शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। धूप और छाँव में बैठना क्यों मना है, इसी पर बात करेंगे। सुन्नत और मॉडर्न मेडिकल साइंस की क्या रिसर्च है, उस पर बात करेंगे। नाजरीन, इस्लाम एक मुकम्मल निजाम ज़िंदगी है। ज़िंदगी के हर शोबे में इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। यही वजह है कि आज 1400 साल गुजर जाने के बावजूद भी पैगंबरे इस्लाम की तालीमात न सिर्फ मुसलमानों बल्कि हर इंसानी मुआशरे के लिए मशगले रहा है। मॉडर्न साइंस भी उन तालीमात से मुंतसिर है और ये कहने पर मजबूर हो गई है कि इंसानी वजूद की सलामियत इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने से ही मुमकिन है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाईं तरफ किबला रुख होकर आराम फरमाते थे। आज साइंस कहती है कि दिल बाईं तरफ है। अगर इंसान बाईं तरफ लेटे तो दिल की बीमारी पैदा होने का काफ़ी खतरा होता है, क्योंकि बाईं तरफ करवट लेने से ही मैदा और आंतों का बोझ दिल पर पड़ता है, जिसकी वजह से दौराने खून और दिल की हरकतों में कमी पैदा हो जाती है। नींद के बारे में तजुर्बे से ये चीज़ वाज़ेह हुई है कि जिन मरीजों को मुसलसल बाईं तरफ करवट सुलाया गया वो मरीज बहुत जल्द सेहत याब हो गए, और जिन मरीजों को बाईं तरफ करवट सोने दिया गया वो मरीज बेचैन ही रहे। मॉडर्न रिसर्च से ये बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि दाईं तरफ सोना दिल और मैदे की बीमारियों से बचाता है, यहाँ तक कि बेहोशी और मुसलसल बेहोशी से भी महफूज रखता है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक बिस्तर नरम ना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर मुबारक चमड़े का था। हजरत उमर से मरवी है कि उन्होंने कहा कि एक मर्तबा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप एक बुनी हुई चटाई पर लेटे हुए आराम फरमा रहे थे। आपकी पुश्ते अनवर और उस चटाई के दरमियान कोई बिस्तर न था। चटाई के निशान आपके पहलू पर जाहिर हो रहे थे। चमड़े के तकिए पर टेक लगाए हुए थे जिसमें खजूर की छाल भरी हुई थी। इस हदीस से ये बात वाज़ेह होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल नहीं फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल नहीं फरमाते थे। आज साइंस इस बात को साबित कर दिया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सोने का यह मामूल मेडिकल उसूल के मुताबिक बेशुमार फ़वाइद पर मुश्तमिल था। साइंसी माहिरीन ने अपनी रिसर्च में आरामदेह बिस्तर के नुकसानात कुछ इस तरह बयान किए हैं कि जब एक चुस्त और चलता फिरता इंसान जब आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल करता है तो उसके जोड़ ढीले पड़ जाते हैं। वह जिंदगी के आम मालूमात में सुस्त हो जाता है। बहुत ज़्यादा नरम और आरामदेह बिस्तर गुर्दे पर बहुत बड़ा असर छोड़ता है, यहाँ तक कि गुर्दे की नलियों में एक पेचीदा बरम और सूजन पैदा हो जाती है। आरामदेह बिस्तर रीढ़ की हड्डी को बहुत नुकसान पहुँचाता है। बच्चों की हड्डियाँ नरम होती हैं। अगर उनको आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल कराया जाए तो उनकी हड्डियाँ टेढ़ी हो जाती हैं और दूसरी पूरी ज़िंदगी माजूरी उनका मुकद्दर बन जाती है। अमेरिकन काउंसिलिंग फॉर हेल्थ ने अपनी एक नई रिपोर्ट में चमड़े का जिक्र भी किया है। उनका कहना है कि चमड़े का बिस्तर बवासीर, कमर दर्द, आवासी कमजोरी और जोड़ों के खिंचाव का वाहिद इलाज है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और छाँव में बैठने से भी मना फरमाया। हमें सूरज की सख्त ज़रूरत है, इसलिए अल्लाह ताला ने कायनात की एक मखलूक सूरज को भी बनाया। इंसानी ज़िंदगी में इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। इनमें से एक अहम फ़ायदा धूप शामिल करना है। धूप इंसानों के साथ साथ तकरीबन तमाम मखलूक़ात की ज़रूरत है। इंसान के अक्सर कामों का दारोमदार धूप पर ही है। इस धूप से हमें दीगर फ़ायदे के अलावा जिस्मानी फ़ायदे भी मिलते हैं, मगर इन सारे फ़ायदों से होते हुए भी मेडिकल साइंस ने धूप में सोना नुकसानदेह करार दिया है। हालांकि इस्लामी मेडिकल में धूप में सोने की कोई मुमानियत नुकसान का जिक्र नहीं है। अलबत्ता धूप और साए के दरमियान बैठना या सोना इस्लाम में मना है। हजरत बुरैदा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साए के दरमियान बैठने से मना किया है।
اسی طرح سنن ابو داؤد میں ایک روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی دھوپ میں ہو اور وہ سمٹ جائے تو بعض حصہ دھوپ اور بعض حصہ سائے میں ہو تو کھڑا ہو جائے، یعنی وہ جگہ چھوڑ دے۔ دھوپ میں نکلنا، اس میں بیٹھنا اور خصوصاً سردی کے موسم میں دھوپ میں لیٹ جانا یہ ایک فطری عمل ہے، لیکن حدیث کی روشنی میں دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنا یا لیٹنا منع ہے۔ حدیث میں جو ممانعت آئی ہے اس میں اہل علم کے درمیان کچھ اختلافات ہیں، لیکن واضح اور صحیح بات یہ ہے کہ یہ ادب اور اصرار کے زمرے میں ہے، اسی لیے اسے کراہت یعنی ناپسندیدہ عمل مانا جائے گا، حرام نہیں، کیونکہ حرام عمل ماننے کے لیے کوئی صحیح دلیل ہونی چاہیے۔ گویا دھوپ اور سائے کے درمیان لیٹنا یا بیٹھنا مکروہ ہے، حرام نہیں۔ آدھا دھوپ میں آدھا سائے میں بیٹھنے کا طبی یعنی میڈیکل نقصان ہے۔ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ اس طرح کرنے سے انسان کے خون کی گردش میں فرق آ جاتا ہے، یعنی جو حصہ دھوپ میں ہوگا اس میں خون کی گردش تیزی ہوگی، جبکہ جو حصہ چھاؤں میں ہوگا اس میں خون کی گردش آہستہ ہو جائے گی۔ لازمی طور پر جسم کی گردش کا دو رخ ہونا اس کے لیے بیماری کا سبب بن سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا حکمتیں ہیں فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں۔ جب سائنس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا تب بتا دیا تھا۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ میں اور سائے والی جگہ پر بیٹھنے سے منع فرمایا اور فرمایا کہ یہ شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اس لیے روایت میں شیطان کے بیٹھنے کی جگہ سے مراد یہ ہے کہ شیطان جسے پریشان کرنا چاہتا ہے اس کو ایسی جگہ پر بیٹھنے یا لیٹنے کی طرف راغب کرتا ہے، اور گویا ایسی جگہ پر کسی شخص کے بیٹھنے یا لیٹنے کا سبب شیطان بناتا ہے، اور اس سے شیطان اپنے مقصد کی ایک وہ شخص تکلیف یا دکھ میں مبتلا ہو کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ شیطان جس طرح انسان کے دین کا دشمن ہے اسی طرح اس کے بدن کا بھی برا چاہنے والا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم طبی اعتبار سے ہے، کیونکہ اس میں نقصان کا اندیشہ ہے، ورنہ سرن اس طرح کرنے میں کوئی گناہ نہیں، بلکہ اسے بچا جانا بہتر ہے، یعنی یہ حکم واجبی ہے اور تاکیدی نہیں، بلکہ مفسکانہ اور غیر خواہی پر مبنی ہے۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اوندھے منہ لیٹنے سے منع فرمایا۔ اوندھے منہ لیٹنے سے تمام اعضائے حجم اور اعضائے رئیسہ اوندھے اور بے ترتیب ہو جاتے ہیں، اور اس کا سب سے پہلا نقصان دماغ پر پڑتا ہے۔ دماغ کی لہریں اپنی ترتیب سے ہٹ کر دوسری منفی یعنی نیگیٹو رخ اختیار کر لیتی ہیں، حالانکہ وہ مسلسل مثبت انداز سے انسان کو فائدہ پہنچاتی ہیں۔ جب یہ لہریں منفی آتی ہیں تو دماغ کو ڈراونے خواب آتے ہیں، حتیٰ کہ ماہرین نفسیات کے مطابق ایسے شخص کی زندگی کا رخ بھی اپنی ترتیب سے ہٹ جاتا ہے اور وہ الٹی سوچ کا حامل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح حدیث میں زیادہ سونے سے منع کیا گیا ہے۔ زیادہ سونے سے بدن میں سستی اور کسل مندی پیدا ہو جاتی ہے، جس سے دنیاوی کاموں میں حرج پڑتا ہے اور دین کو بھی تیزی سے نقصان پہنچاتا ہے۔ زیادہ سونے سے مرگی، ہسٹیریا اور بے خوابی مرض میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ سونے سے آنکھوں کی بیماریاں، خاص طور پر پسوٹوں کی برم پیدا ہوتی ہے۔ زیادہ سونے سے بدخوابی کا مرض پیدا ہو جاتا ہے، اور بدخوابی کے مریضوں کے لیے تو زیادہ سونا سم قاتل سے کم نہیں۔ اللہ پاک ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔